आदाब बच्चों, उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। जैसा कि आपको मालूम है कि ये आपकी आरपीएससी का जो निसाब है उसके मुताबिक आपको इस क्लास में एक एक कंटेंट कराया जा रहा है। तो आज हम उसी के तहत एक और नया मौजू, नया कंटेंट आपके लिए लेकर आए हैं जो कि आपके निसाब में शामिल है और बहुत अहम भी है, जो कि है उर्दू गज़ल। आज हम इसके बारे में तफसीली जायज़ा लेंगे और इसको समझने की कोशिश करेंगे। तो गौर से समझिएगा, सुनिएगा। आइए अब हम इसका आगाज़ करते हैं। उर्दू अदब को दो हिस्सों में, दो एतबार में क्या किया गया है, तकसीम किया गया है। कितने हिस्सों में तकसीम किया गया है? दो हिस्सों में। कौन कौन से? नज़्म और नस्र। नज़्म जिसमें कि शायरी आती है और दूसरा नस्र। ये दो हिस्सों में उर्दू अदब को तकसीम किया गया है। नस्र में नज़्म तो हो गई, अब नस्र के भी दो हिस्से हैं, अफसानवी नस्र और गैर अफसानवी नस्र। जहाँ तक मुझे लगता है ये आप जानते ही होंगे, लेकिन जब हम गज़ल पढ़ते हैं तो इसकी बुनियाद के लिए हमें ये पढ़ना ज़रूरी है, इसलिए हम इसको देखेंगे। तो अफसानवी नस्र जो है वो है दास्तान, नावल, अफसाना, ड्रामा। और जो गैर अफसानवी नस्र है वो कौन कौन सी हैं? खुदनविश्त, सवाने, खुतूत, इंशाया, सफ़रनामा, रफ़ुतास। ये भी आपके निसाब में है, लेकिन पहले हम किसको देखेंगे? उर्दू शायरी को, उर्दू गज़ल को, क्योंकि आज का हमारा जो उन्वान है वो क्या है? उर्दू गज़ल। ये तो थी गैर अफसानवी नस्र और ये जो थी ये थी अफसानवी नस्र। चूँकि आज हमें देखना है उर्दू गज़ल, तो हम उस पर तवज्जो से उसको देखते हैं। उर्दू शायरी या उर्दू गज़ल। अब देखें कि उर्दू गज़ल कहाँ से और कैसे आई। उर्दू की सबसे क़दीमी सिन्फ क्या है? शायरी, यानी कि गज़ल है। शायरी को ही क्या कहा जाता है? गज़ल कहा जा रहा है। तो उर्दू की जो सबसे पुरानी, सबसे क़दीम सिन्फ है वो है शायरी, गज़ल है। गज़ल का आगाज़ 10वीं सदी में हुआ और गज़ल का पहला शायर किसको कहा जाता है? अमीर खुसरो को माना जाता है। लेकिन इनकी एक तसनीफ़ है जिसका नाम है ग़ज़लतुल कमाल। इसमें इन्होंने अपने से पहले एक गज़ल को, जो गज़ल के हैं उनको शायर बताया गया है। गज़ल के पहले शायर किसको माना जाता है? अमीर खुसरो को माना जाता है। लेकिन इन्होंने इन्हीं की एक तसनीफ़ थी, एक किताब थी, उसमें किसी और को उर्दू गज़ल का पहला शायर बताया। इन्होंने किसको बताया? सैयद मसूद साद सुलेमान को इन्होंने उर्दू गज़ल का पहला शायर बताया है, तसनीफ़ किया है। इसके बरक्स जो भी ज़िक्र मिलता है इनका, या जो भी तसनीफ़ मिलती है वो अमीर खुसरो की ही मिलती है इनके बाद। और इन्हें ही हिंदुस्तान का क्या कहा जाता है? तोते हिंद भी कहा जाता है। किसको? अमीर खुसरो को। किसको कहा जाता है? अमीर खुसरो को हिंदुस्तान का तोते हिंद भी कहा जाता है। ये कैसे शायर थे? ये सूफ़ी शायर थे। ये ज़्यादातर शायरी, मतलब इन्होंने शायरी किस में की है? फ़ारसी में ही की है। अभी आगे हम देखेंगे। हालांकि अमीर खुसरो ने जो गज़ल कही है वो कही है फ़ारसी में। देखिए यहाँ पर आ गया, उर्दू में नहीं कही इन्होंने। ये इनकी गज़ल की, इनकी शायरी की ख़ुसूसियात हम कह सकते हैं कि इन्होंने सिर्फ़ और सिर्फ फ़ारसी में शायरी की है। और क्यों की है? क्योंकि उस वक्त फ़ारसी को ही क्या थी? मकबूलियत हासिल थी, इसलिए उन्होंने फ़ारसी में शायरी की और इसे बहुत अच्छी ज़बान माना जाता था। उर्दू अदब में गज़ल फ़ारसी के ज़ेर असर आई। हमें यही देखना है कि उर्दू शायरी कहाँ से आई, उर्दू गज़ल की इब्तिदा कहाँ से हुई, उसी से मुताल्लिक़ आपके सवाल आएंगे। तो उर्दू गज़ल की जो इब्तिदा है, हमने सबसे पहले हम क्या देख रहे हैं? उर्दू अदब में गज़ल फ़ारसी के ज़ेर असर आई। सबसे फर्स्ट पॉइंट आप लिख लीजिएगा, नोट डाउन कर लीजिएगा। आप मतलब ऐसा एक चार्ट बनाते जाइएगा। तो फर्स्ट पॉइंट डाल के आप लिखें कि उर्दू गज़ल की जब इब्तिदा लिख रहे हैं तो सबसे पहला क्या आपके सामने आया? फ़ारसी के ज़ेर असर आया। अब इसके बाद देखते हैं हम कि आगे कैसे फिर ये बढ़ी, क्योंकि अब तो उर्दू चल रही है, तो ये उर्दू अदब में कैसे आई? उस वक्त तो फ़ारसी थी। तो ये भी, इसका भी एक सफ़र होगा फ़ारसी से उर्दू में इसका आने का, तो हम अब उस पर गौर करते हैं। तो उर्दू अदब में गज़ल जो है वो फ़ारसी के
ज़ेर असर आई। पहले गज़ल फ़ारसी में बोली जाती थी, इसके बाद उर्दू में कही जाने लगी। अमीर खुसरो का जो ज़माना था, जो वक्त था, उस वक्त फ़ारसी को ही मकबूलियत हासिल थी, इसलिए फ़ारसी में कही जाती थी और अमीर खुसरो ने खालिस फ़ारसी में ही अपनी शायरी लिखी है, इन्होंने उर्दू में नहीं लिखी है। आपसे पूछा जा सकता है कि वो कौन से शायर हैं जिन्होंने उर्दू में शायरी नहीं लिखी, तो वो है अमीर खुसरो। इसके बाद उर्दू में कही जाने लगी। फ़ारसी में भी गज़ल कहाँ से आई थी? अब ये भी सवाल है कि फ़ारसी में तो गज़ल कही जाती थी, फ़ारसी से आई, अब फ़ारसी में कहाँ से आई? तो फ़ारसी जो थी, फ़ारसी में भी गज़ल अरब से आई। फर्स्ट पॉइंट हमारा क्या था? फ़ारसी से, फिर सेकंड हम आप लिखिएगा अरब से। कहाँ से? अरब से आई। अब अरब में कहाँ से आई, ये भी सवाल होगा। तो अरब में ये आई कबीलों से, जो कबीले होते थे, अलग अलग कबीले बने होते थे अरब में, वहाँ से ये आई। सॉरी, इस कबीले का नाम था अज़री। ये जो था, ये ख़ास कबीला था जिससे सबसे पहले गज़ल कही और तशबीह में कही, यानी गज़ल की इब्तिदा तशबीह से हुई और तशबीह कसीदे का इज्ज़ाए तरकीबी है। अब आपको ये लग रहा होगा कि यहाँ पर हम जब गज़ल के बारे में पढ़ रहे हैं, शायरी के बारे में पढ़ रहे हैं, तो यहाँ कसीदा कैसे आ गया? कसीदे का क्या काम? कसीदे का यहाँ पर ये काम है कि जो कसीदा है उसकी जुज़ होता है तशबीह, और इसके मानी है किसी की हमद या फिर किसी की तारीफ़ करना। तो कबीलों में क्या होता था, सरदार होते थे, अलग अलग कबीले के अलग अलग सरदार। अब आपके जो प्रिंसिपल हैं या कोई बॉस है, सब अपने अपने बॉस की तारीफ़ करते हैं, कहते हैं ना, चापलूसी करते हैं या उनकी तारीफ़ करते रहते हैं। तो वैसे ही लोग जो थे, वो कबीले के जो सरदार होते थे उनकी क्या करते थे, तारीफ़ करते थे। तो तारीफ़ और मदह में जो मिसरे कहे जाते थे वो ही शायरी थी, और वो ही क्या था, वो तशबीह कहलाई। और तशबीह से ही क्या कहलाई, फिर वो क्या बन गई, गज़ल बन गई। देखिए, कसीदा इसलिए होता था कि इससे कहा गया, कोई भी कबीले का सरदार होता था, उसके कबीले के सरदार की मदह या की क्या की जाती थी, तारीफ़, या उसे खुश करने के लिए कसीदे कहे गए। और कसीदे में सबसे ज़्यादा ज़ोर तशबीह पर दिया गया, और यहीं से तशबीह आगे चलकर क्या बन गया, क्या बनी, गज़ल बनी। तो गज़ल का सबसे पहले, गज़ल कहाँ से, अब हम क्या देखेंगे, क्या समझ सकते हैं इससे, आपको क्या समझ में आया कि सबसे पहले तो क्या था, फ़ारसी, उसके बाद अरब, अरब के बाद कबीला आया, फिर कबीले के बाद, कबीले में क्या होते थे, कबीले में सरदार होते थे, उनकी तारीफ़ करनी होती थी। तो तारीफ़ जो होती थी वो किस में होती थी, वो होती थी कसीदे में। कसीदे के बाद तशबीह, कसीदा आया तो कसीदे के बाद क्या आया, तशबीह आई, और यही जो तशबीह थी ये क्या बन गई, गज़ल बन गई। तो 1 2 3 4 5 6, तो इसके आप 6 वो हैं अरकान के, आप मतलब एक अपना माइंड मैप रख सकते हैं अपने माइंड में, शॉर्ट में, मुख्तसर अंदाज में, कि गज़ल का आगाज़ कैसे हुआ। तो आप तरतीब से ये अपने याद करने का आपका आसान तरीके से आप ये कर सकते हैं कि ये सबसे पहले फ़ारसी से, क्योंकि उस वक्त उर्दू नहीं थी तो फ़ारसी को मकबूलियत थी, तो जाहिर सी बात है फ़ारसी में कही जाती थी गज़ल। तो फ़ारसी, उसके बाद फ़ारसी से, अब फ़ारसी में भी कहाँ से आई, अरब से आई। अरब में क्या होते थे, कबीले होते थे। तो कबीले, अब कबीले में लोग तो रहेंगे, तो हमारे हेड भी होते हैं, तो हमें उनकी तारीफ़ करनी होती है सरदारों की। तो उनकी जो तारीफ़ की जाती थी वो मिसरे, वो अशार क्या कहलाए, कसीदे। फिर वो कसीदे जब कहलाए तो वो जो मिसरे होते थे उन्हीं को क्या कहा गया, तशबीह, और उससे निकली गज़ल। तो इस तरह से गज़ल हमारे सामने आई। उम्मीद करती हूँ आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं। गज़ल का सबसे पहले जो मौजू होता था
जो टॉपिक होता था, जो उन्वान कि किस पर गज़ल कही जाए, तो सबसे पहले सिर्फ इश्क और मोहब्बत की इब्तिदा में ही गज़ल का मौजू होता था। सिर्फ इसमें इश्क और मोहब्बत की बातों को ही बयान किया जाता था। इसके बाद ही अलग अलग मौजू, और अब तो हर मौजू पर गज़ल कही जाती है। हम देखते हैं, उर्दू में सबसे पहले गज़लगो का नाम है अमीर खुसरो, जिन्हें क्या कहा जाता है, तोती हिंद भी कहा जाता है। और इनकी एक गज़ल है जिसे उर्दू की पहली गज़ल तस्लीम किया गया है। अमीर खुसरो की शायरी की सबसे बड़ी खुसूसियात है कि इनने एक शेर फ़ारसी में होता है इनका, और दूसरा शेर काय में होता है, उर्दू में या हिंदी में होता है। आधा शेर फ़ारसी में और आधा उर्दू या हिंदी में होता है। यही इनकी शायरी की क्या है, पहचान है, खुसूसियात है। अब ये जो है अमीर खुसरो की पहली गज़ल माना जाता है, लेकिन इसकी ज़बान फ़ारसी है और तकरीबन 300 साल तक जो शायरी में गज़ल कही है वो फ़ारसी ज़बान में ही कही है, लेकिन बाद में चलकर उर्दू में लिखने जाने लगी। अमीर खुसरो का दौर जो था वो क्या था, 1100 के आसपास का दौर था, 1000 साल। इसके 300 साल के बाद बहमनी दौर आता है। कौन सा आता है, बहमनी दौर आता है। और इस दौर में जो गज़ल लिख रहे थे इनमें नाम आता है फिरदौस शाह, फ़िरोज़ी, मुश्ताक, लुत्फ़ी और आसरी। ये जो चार हैं इनके नाम अहम हैं गज़ल के दौर में। बहमनी दौर आगे चलकर 5 एतबार में तकसीम हो गया था। कौन कौन से, कुतुब शाही यानी गोलकुंडा, आदिल शाही यानी बीजापुर, निज़ाम शाही, बेदर और बरार, ये 5 उर्दू अदब की नज़र से हम देखें तो ये दोनों अहम हैं, ख़ास हैं। अब आप देखिएगा गज़ल का फ़न, कि गज़ल जो लफ्ज़ है वो कहाँ से आया, कैसे आया। चलिए आइए, गज़ल अरबी ज़बान का लफ्ज़ है। अभी हमने देखा कि वो अरब से आया, तो ये अरबी ज़बान का लफ्ज़ है जो निकला है ग़ज़ाल से। इसके जो मानी है, जो मतलब होते हैं, वो होता है हिरन का बच्चा। अगर हम गज़ल की बात करें तो गज़ल के 3 मतलब होते हैं अलग अलग एतबार में। लुगत के एतबार से अलग होगा, अदब के एतबार से अलग होगा, और इस्लाही यानी कि आपसी ज़बान के एतबार से अलग होगा। 3 होते हैं। कौन कौन से होते हैं, लुगत के एतबार से अलग होगा, अदब के एतबार से अलग होगा, और इस्लाह के एतबार से अलग होगा। इस्लाही जो ज़बान होती है उसमें अलग होगा। तो 3 एतबार में गज़ल के मानी को क्या किया गया है, बयान किया गया है। चलिए आइए इसको देखते हैं हम, कि पहला लुगत के एतबार से, दूसरा अदबी लिहाज से, और तीसरा इस्लाही से। तीनों अलग अलग मतलब है गज़ल के। इसमें अदब के लिहाज से, अब फर्स्ट है, पहला है अदब के लिहाज से बात करें तो क्या होगा, अदब के लिहाज से गज़ल के अदबी लिहाज के मानी होते हैं औरतों से बातें करना या महबूब से गुफ्तगू करना। औरतों की बातें करना क्या होगा, औरतों से बातें करना या औरतों की बातें करना या अपने महबूब से बातें करना, क्योंकि शायरी खुद को मुज़क्कर कहता है तो वो अपना महबूब मुज़न्निस को कहता है। इसके लुगत के, अब ये हो गया किसके, मानी के एतबार से। अब है कौन से मानी के, लुगत के मानी के एतबार से। अब है ये लुगत के एतबार से देखें तो फिर इसको हम क्या कहेंगे, अदब से एतबार से देखें तो वो ग़ज़ाल यानी कि हिरन का बच्चा होता है, ये लुगत के एतबार से। अभी जो हमने ऊपर देखा वो किसके एतबार से था, वो अदबी लिहाज से था। ये अभी जो हम देख रहे हैं वो लुगत के हिसाब से है, डिक्शनरी के में जो बताया गया वो है। इसके मानी होते हैं हिरन का बच्चा। इसके अलावा इस्लाही ज़बान में देखें
اب اس کے بعد اگر ہم اصطلاحی زبان میں دیکھیں تو اصطلاحی زبان کے کیا معنی ہوتے ہیں؟ کسی کے حسن و عشق کا نقشہ بنانا یا اس کا تانا بانا بننا. یہ دیکھیے، کسی کے حسن و عشق کا نقشہ کھینچنا یا حسن کی تعریف بیان کرنا. غزل کا موضوع ابتدا میں صرف ایک ہی ہوتا تھا، عشق اور محبت، جس میں حسن و عشق، لیکن بعد میں اس پر ہمیں ہر موضوع پر غزلیں کہی جانے لگیں. یعنی اب اس میں موضوع کی کوئی بھی پابندی نہیں ہے کہ صرف یہی موضوع ہونا چاہیے. غزل میں کوئی بھی موضوع ہو سکتا ہے. غزل کا ایک شعر اپنے آپ میں ایک مکمل کیا ہوتا ہے؟ اکائی ہوتی ہے. اس میں 2 مصرعے ہوتے ہیں، پہلا اور دوسرا. یہ 2 مصرعے مل کر کیا بن جاتے ہیں؟ شعر. اور یہ جو دونوں مصرعے ہوتے ہیں یہ اپنے آپ میں کیا ہیں؟ یہ اپنے آپ میں ایک مکمل اکائی ہوتا ہے، یعنی کہ اپنی بات کہنے پر پورا فارغ ہوتا ہے. نظم اور غزل میں ایک بنیادی سا فرق ہے. یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے بچوں، اسے یہاں آپ غور سے توجہ سے سنیے گا اور سمجھیے گا کہ نظم اور غزل میں کیا فرق ہوتا ہے. یہ سوال کئی بار آتا ہے، تو آپ اسے اب سنیے کہ غزل کا ایک شعر اپنے آپ میں کیا ہوتا ہے؟ مکمل ہوتا ہے، یعنی کہ اپنی بات کہنے پر پورا فارغ ہوتا ہے. نظم اور غزل میں ایک ہی بنیادی فرق یہی ہوتا ہے کہ غزل کا ہر شعر، دیکھیے غزل کا ہر شعر اپنے آپ میں کیا ہے؟ مکمل اکائی ہوتا ہے، لیکن اس کا موضوع ایک ہو سکتا ہے، اور جس کا موضوع ایک ہی ہو اسے کہتے ہیں غزل مسلسل. مسلسل غزل ہوتی ہے کہ ایک ہی، اگر تعلیم موضوع ہے تو اس کے ایک، اگر اس پہلا شعر اس کا تعلیم پر ہے تو باقی کے جو شعر ہیں، اشعار ہیں، وہ بھی تعلیم سے ہی متعلق لکھے جاتے ہیں. اسے ہم کہتے ہیں مسلسل غزل. غزل جو سب سے زیادہ ضروری ہے غزل کے لیے وہ ہے اس کا مطلع ہونا. غزل کی پہلی شرط ہے، اور غزل کے پہلے شعر کو کیا کہتے ہیں؟ مطلع کہتے ہیں. اور مطلع کے لیے بھی 2 چیزیں ضروری ہیں. غزل کے لیے مطلع ضروری ہے، اب مطلع کے لیے بھی کیا ضروری ہے؟ وہ ہے شعر کا ہم قافیہ ہونا اور دوسرے شعر کا ہم ردیف ہونا. یہ مطلع کہلاتا ہے. مطلع کیسے بنا؟ ردیف اور قافیے سے پہلے تو غزل کے لیے کیا ضروری نہ ہوا؟ مطلع. دیکھیے غزل آیا، اب غزل کے لیے کیا ضروری ہے؟ مطلع. اب مطلع کے لیے بھی کیا ضروری ہے؟ ردیف اور قافیہ. یہ اس کی شرط ہے غزل کی. تو یہاں تک امید کرتے ہیں ہم آپ کو سمجھ میں آیا ہوگا. ہم پھر سے ایک بار غور کر سے سنیے گا. ہم دہراتے ہیں کہ غزل کا ایک شعر جو ہوتا ہے وہ اپنے آپ میں کیا ہے؟ مکمل اکائی ہے. اور نظم جو ہے، نظم اور غزل میں ایک بنیادی سا فرق یہی ہوتا ہے کہ غزل کا ہر شعر اپنے آپ میں مکمل ہے، جبکہ نظم جو ہوتی ہے اس کو کیا کہا جاتا ہے کہ نظم میں جو شعر ہوتے ہیں وہ ایک گلے میں جو مالا ہوتی ہے، جو اس کے موتی ہوتے ہیں اس کی طرح ہوتی ہے، ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہوتے ہیں. لیکن غزل میں ہر ایک شعر اپنے آپ میں ایک مکمل اکائی ہے. وہ اب تو ہر اس پہ موضوع پر غزل کہی جاتی ہے، لیکن اگر کوئی غزل ایک ہی موضوع پر کہی جا رہی ہے تو اسے ہم مسلسل غزل کہتے ہیں. غزل کے لیے مطلع کا ہونا بہت ضروری ہے. مطلع کیا ہوتا ہے؟ مطلع غزل کا پہلا شعر ہوتا ہے، اور اس کے لیے اس میں ردیف اور قافیے کا ہونا کیا ہے؟ ضروری ہوتا ہے. اب ردیف اور قافیہ کیا ہوتا ہے؟ یہاں دیکھیے آپ کو ایک شعر دکھ رہا ہے، صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ تمام اور شام یہ کیا ہے؟ قافیہ. اور ردیف کیا ہے؟ ہوتی ہے ہم آواز، ایک ہی آواز پہ یہ ختم ہو رہے ہیں. اب یہاں پر اس کی تعریف بھی دی ہوئی ہے جس سے آپ کو کنفیوژن نہ ہو. قافیہ کیا ہے؟ قافیہ ردیف سے پہلے آتا ہے اور یہ ہم آواز ہوتا ہے. قافیہ جو ہے
वो ردیف کے پہلے آیا اور ردیف جو ہے وہ بعد میں آتا ہے. آپ اس کو اس طرح سے یاد رکھ سکتے ہیں کہ جو الفابیٹس ہوتے ہیں اس میں کیو پہلے آتا ہے تو قافیہ پہلے آتا ہے. اور دیکھیے اے بی سی ڈی ای ایف جی ایچ آئی جے کے ایل ایم این او پی کیو, تو پہلے آیا آپ کا کیو, دین اس کے بعد آپ کا آیا آر. تو ردیف بعد میں آتا ہے اور قافیہ پہلے آتا ہے. تو آپ اس کو ایک یاد رکھنے کی چھوٹی سی ٹرک ہے, اس طریقے سے آپ اس کو یاد رکھیں. سوری, کئی بار سوال آ جاتا ہے کہ پہلے کیا آتا ہے شعر میں, مطلع کا جو شعر ہوتا ہے تو الفابیٹس میں کیو پہلے آ رہا ہے تو قافیہ پہلے آتا ہے اور آر بعد میں آ رہا ہے, تو ردیف ہمیشہ آخر میں آتا ہے. اور ردیف جو کیا ہوتا ہے وہ ایک سا ہی ہوتا ہے, ہم آواز ہوتا ہے. امید کرتے ہیں آپ کو یہاں تک یہ سمجھ میں آیا ہو. چلیے آگے بڑھتے ہیں, اس کو اور تفصیل سے سمجھیں کہ ردیف کے لفظی معنی ہیں گھڑ سوار کے پیچھے سوار ہونے والا. اور قافیہ, اب یہاں بتائیں مجھے ردیف پہلے آئے گا کہ قافیہ پہلے آئے گا, تو قافیہ پہلے آتا ہے اور ردیف بعد میں آتا ہے. قافیہ قفافی سے بنا ہے جس کے معنی ہیں پیچھے پیچھے آنے والا. اختصار اظہار غزل کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہے. یہ بات یاد رکھیے گا, جو اختصار ہے وہ غزل کے لیے سب سے زیادہ ضروری ہوتا ہے. غزل کے پہلے شعر کے لیے قافیہ اور ردیف کا ہونا ضروری ہے جسے کہتے ہیں مطلع. لیکن بعض مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ردیف اور قافیہ دوسرے شعر میں بھی دیکھنے کو مل جاتے ہیں. کئی بار ایسا نہیں ہے کہ غزل کے صرف پہلے ہی شعر میں آپ کو ردیف اور قافیہ ملیں. کئی بار ایسا بھی ہوتا ہے کہ اور دوسرے بعد والے جو اشعار ہوتے ہیں اس میں بھی ردیف اور قافیہ ہوتا ہے, تو اسے ہم کیا کہیں گے, اسے ہم کہتے ہیں حسن مطلع یا مطلع ثانی یا ذیب المطلع بھی کہتے ہیں. اس کے 3 نام ہیں, کون سے, حسن مطلع, مطلع ثانی یا ذیب مطلع, یہ 3 نام اس کے ہیں. اگر آپ بعد میں ردیف قافیہ غزل میں دیکھتے ہیں تو غزل کے تمام مصرے کیا ہیں, ایک ہی وزن اور ایک ہی بحر میں ہوتے ہیں. اب یہ بحر کیا ہوتی ہے, بحر جو ہے اسی سے ان سب سے ہی مل کر تو شعر بنتا ہے. اگر وہ بحر میں نہیں ہوگا تو وہ پڑھنے والے پر اثر انداز نہیں ہوتا ہے. غزل کے تمام مصرے ایک ہی وزن اور ایک ہی بحر میں ہوتے ہیں. یہ وزن, بحر, یہ شعر کی زمین کہی جاتے ہیں. بحر کی تعداد تقریباً کتنی ہے, 39 ہے, اور بحر ردیف اور قافیے یہ سے مل کر بنتی ہے. اور وزن, جب وزن بن جائے تو جب وزن بن جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے, نقطے ہوتے ہیں. زمین غزل یا نظم کے ردیف قافیے کو زمین کہتے ہیں. جب غزل میں زمین بھی ہے یا نظم میں ردیف بھی ہے, قافیہ بھی ہے, ان تینوں سے مل کر کیا بن جاتا ہے, یہ ردیف قافیے کو ہی کیا کہا غزل میں ردیف اور قافیے کو ہی کیا کہا گیا ہے, زمین کہا گیا ہے. قافیہ اردو ردیف مل کر بحر بناتے ہیں. غزل کے لیے پہلے شعر میں قافیہ اور ردیف ہونا ضروری ہے اور اس لیے شعر کو مطلع کہتے ہیں. جو غزل کا, آپ یہ سمجھ کے رکھیے کہ جو غزل کا پہلا شعر ہے اس میں کیا ضروری ہے, جو پہلا شعر ہوتا ہے وہ ہوتا ہے مطلع. اب وہ مطلع جو ہے وہ ردیف اور قافیے سے بنتا ہے, اسے ہم کہتے ہیں مطلع. کئی بار بعض غزلوں میں پہلے شعر کے علاوہ دوسری شعر میں, تیسرے شعر میں بھی ردیف اور قافیے دیکھنے کو ملتے ہیں, یعنی کہ ایک اور مطلع. تو اس ایک اور مطلع کو کہتے ہیں حسن مطلع, ذیب مطلع یا مطلع ثانی. اس کے بعد جب غزل میں ردیف اور قافیہ دونوں ہوتے ہیں, وزن, ان دونوں کو ہم کیا کہتے ہیں, انہیں کہتے ہیں, جب یہ ایک ہی وزن اور ایک ہی بحر میں ہوتے ہیں تو یہ
کیا کہلاتے ہیں؟ اس غزل کا وزن کہلاتے ہیں، اس کی زمین کہلاتے ہیں وزن۔ اس کے بعد غزل کے آخری شعر کو کیا کہتے ہیں؟ مقطع۔ اور اس کے لیے شرط ہے کہ اس میں شعر میں شاعر کا تخلص ضرور ہوتا ہے۔ تخلص آپ جانتے ہیں کسے کہتے ہیں؟ یہ دیکھیے مثال کے طور پر، میرون نیم باز آنکھوں سے ساری ہستی شراب کی سی ہے، کعبہ کے منہ سے جاؤں کس منہ سے جاؤ گے، شرم تم کو مگر نہیں آتی ہے غالب۔ تو یہاں آپ دیکھیں غالب آ رہا ہے، یہاں میر آ رہا ہے، تو یہی ہوتا ہے شاعر کا تخلص، جس نام سے وہ شاعری کرتے ہیں اسے کہتے ہیں ہم تخلص۔ تو جب یہ ہوتا ہے تو آخری شعر میں یہ کیا کہلاتا ہے؟ مقطع۔ ان میں میر اور دوسرے میں کیا آ رہا ہے؟ غالب، تو یہ مقطع کہلاتا ہے۔ تو اب غزل میں کیا کیا آیا؟ آپ نے کیا کیا دیکھا؟ غزل یا شاعری میں پہلا شعر اس کا ہوا مطلع، مطلع میں آپ کے ردیف اور یہاں پہ ہم پہلے قافیہ لکھتے ہیں اور پھر ردیف، یہ آپ کو یاد رہے اس لیے آپ کے قافیہ اور ردیف آئے۔ پھر اس میں اگر یہ پھر سے آ گیا تو یہ ہو گیا آپ کا حسن مطلع۔ حسن مطلع کے بعد اب حسن مطلع آیا تو ردیف ہے، قافیہ ہے، تو تو یہ ہو گیا یہ آپ کا ہو گیا یہ بہر ہو گئی ہے۔ جب یہ بہر بھی اس میں آ گئی، ردیف ہے، قافیہ ہے، بہر ہے، تو یہ کیا ہو جائے گا؟ اس کی زمین ہو جائے گی۔ اس کو کیا کہیں گے؟ یہ اس کی زمین ہے۔ فرض ہو گئے، بہر ہوئی اور وزن کیا ہوا؟ وزن ہو گیا۔ تو یہ کیا ہو گیا؟ یہ اس کی تینوں مل کر شعر کی زمین کہلاتے ہیں۔ فرض، بہر اور وزن مل کر، دیکھیے فرض، بہر اور وزن، یہ تینوں مل کر شعر کی زمین کہلائے۔ اس کے بعد میں کیا آیا؟ مقطع۔ مقطع جو ہے جس میں شاعر اپنا کیا استعمال کرتے ہیں؟ تخلص استعمال کرتے ہیں، جیسا کہ ہم نے یہاں پر دیکھا۔ امید کرتے ہیں آپ کو یہاں تک سمجھ میں آیا ہوگا۔ ایک بار یہ جو نوٹ لکھا ہے اس پہ غور کریں۔ مطلع پہلا شعر ہوتا ہے اور مقطع آخری شعر ہوتا ہے، اور مطلع اور مقطع ان دونوں کے درمیان بھی چلنے والے اشعار، جو ان کے ایسا تو ہے نہیں کہ صرف پہلا لکھ دیا شعر اور دوسرا لکھ دیا، ان کے درمیان میں بھی کئی اشعار لکھے ہوتے ہیں۔ وہ کیا کہلاتے ہیں؟ وہ کہلاتے ہیں فرض۔ فرد میں بہت سارے اشعار ہوتے ہیں اور ان میں جو سب سے اچھا شعر مانا جاتا ہے اسے ہم کہتے ہیں بیت الغزل، شہابید یا حاصل غزل۔ جو غزل کا خاص شعر ہوتا ہے، جو سب سے اچھا شعر ہوتا ہے، اس کا کئی بار سوال پوچھا گیا ہے کہ جو غزل کا سب سے اچھا شعر ہوتا ہے اسے کیا کہا جاتا ہے؟ اسے بیت الغزل کہا جاتا ہے، شہابید کہا جاتا ہے یا حاصل غزل کہا جاتا ہے؟ جسے مجروح سلطان پوری کی ایک غزل ہے، اس میں ان کا ایک شعر ہے سب سے اچھا شعر، اسے کہیں کہ بیت الغزل، شہابید، حاصل غزل۔ یہ ہے، میں اکیلا ہی چلا تھا جانے پہ منزل، مگر لوگ ساتھ آتے گئے اور کارواں بنتا گیا۔ یہ ان کی غزل کا سب سے اچھا شعر مانا جاتا ہے۔ کس کا؟ مجروح سلطان پوری کا۔ تو یہ جو شعر ہے یہ سب سے اچھا شعر ہے، اس لیے یہ شہابید یا پھر کیا کہیں گے ہم اسے؟ بیت الغزل یا پھر حاصل غزل، یہ تین اس کے نام ہیں۔ دوسرا آپ دیکھیں یہاں لکھا ہے، رگوں میں دوڑنے کے ہم نہیں قائل، جو آنکھی سے نہ ٹپکا لہو کس کام کا ہے۔ یہ ہے
یہ کس کا شعر ہے؟ یہ غالب کا شعر ہے۔ تو یہ بھی کیسا شعر ہے؟ یہ شہابید یا بیت الغزل یا حاصل غزل کہلاتا ہے۔ انہیں ہم غزل کا سب سے اچھا شعر کہتے ہیں۔ یہ شعر غالب کی ایک غزل کا ہے جو انہوں نے بہادر شاہ ظفر کے دربار میں کہے تھے، جس کا پہلا شعر تھا ہوا ہے شوقہ مصاحب پھر ہے اسرانہ وگرانہ، شہر میں غالب کی آبرو کیا ہے۔ اب غزل کے لیے کتنے اشعار ہونا ضروری ہے؟ 5 اشعار کا ہونا ضروری ہے، اور 5 اشعار غزل یا نظم میں لکھے جائیں تو اسے کہتے ہیں مخمس۔ خمس سے بنا ہے، یہ اس سے بنا ہے خمس سے، یعنی کہ 5 اشعار جس میں، اور 6 مصرے والی نظم یا غزل کو کیا کہا جاتا ہے؟ مسدس کہتے ہیں۔ یہ حیت ہوتی ہے کہ کس میں کتنے شعر لکھے جانے ہیں۔ امید کرتے ہیں بچوں آپ کو آج یہ غزل کا جو آپ کا ٹاپک ہم نے لیا تھا آپ کے سلیبس سے یہ سمجھ میں آیا ہوگا۔ ہم نے اس کو بہتر طریقے سے سمجھانے کی کوشش کی ہے، اور یہ آپ کے لیے کہیں نہ کہیں کارآمد ثابت ہوگا۔ کل ہم اس میں دیکھیں گے ولی دکنی کی غزل اور حیتیں کیا ہوتی ہیں، ہم ایک بار یہ بھی دیکھ لیں گے، کیونکہ اس سے متعلق آج کل کئی سوال ایگزام میں دیکھے جا رہے ہیں۔ آپ کو شعر دے دیا جاتا ہے اور آپ سے پوچھی جاتی ہے کہ یہ کس حیت میں ہے، تو پہلے ہم حیتیں دیکھ لیں گے، اس کے بعد ہم ولی دکنی کی غزل کا جائزہ لیں گے۔ شکریہ۔